खुदावंद यसु मसीह के अजीम जलाली और मुबारक नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सलाम अर्ज़ करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आज भी आप खैरियत से होंगे। और कलाम खुदा में लिखा है, इब्तदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। और सब कुछ जो इस दुनिया में आप देखते हैं, बाइबल में लिखा है, यसु मसीह के वसीले से पैदा हुआ। यसु मसीह कल आज बल्कि अब तक यकसा है। वो आज स्टूडियो में भी हमारे दरमियान मौजूद हैं और जहाँ कहीं से आप हमें वॉच कर रहे हैं, खुदावन वहाँ पर भी मौजूद है। तो नाजरीन, आप जैसा कि जानते हैं, इस प्रोग्राम जिसका नाम ग्रेस फॉर ऑल है, हर रोज़ नए गेस्टों का तारुफ आपके साथ करवाया जाता है। जो गेस्ट आज भी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है, मैं ईमान रखता हूँ जब वो गुफ्तो शनीद करते हैं, कलाम की बातें आप तक शेयर करते हैं, अपनी ज़िंदगी के तजर्बात खिदमत के ताल्लुक़ से बयान करेंगे। तो जी नाजरीन, आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं उनका तारुफ आपके सामने करवाना चाहता हूं। आज जो स्टूडियो में मेरे साथ टीम मौजूद है, खुदावंद के खादिम पास्टर सैमुअल गिल साहब। पादरी साहब, आपको वेलकम करता हूं इस खूबसूरत शो में। थैंक यू वेरी मच। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं प्यारे भाई खुदा के खादिम एवेंजलिस्ट साकब साहब, जिनका ताल्लुक़ शांति नगर से है, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मैं ईमान रखता हूं कि जब वो कलाम की गुफ्तगू आपके साथ करेंगे, अपनी ज़िंदगी का तजर्बा कोई बयान करेंगे या कोई थॉट शेयर करेंगे, यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो जी भाई साकब, आपको भी वेलकम करता हूँ। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद की खादमा प्यारी बहन साइमा काशिफ सिस्टर, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम भाई सुलेमान सैमुअल गिल साहब, भाई आपको भी वेलकम करता हूँ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी नाजरीन, आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को खुदा की हजूरी में झुकाएंगे। तो हमारे दरमियान शांति नगर से भाई साकब मौजूद हैं। मैं चाहूँगा भाई साकब आप दुआ में रहनुमाई करें। खुदावंद अजीम खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे बड़े फ़ज़ल के लिए जो तूने अपने बेटे मसीह यीशु के वसीला से हम पर किया है। और खुदावंद, हम सबको आज ये मौका दिया कि खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी कर सकें और अपनी ज़िंदगियों के वसीला से तेरे पाक नाम को जलाल दे सकें। खुदावंद, मैं दुआ करता हूँ कि आज की सारी गुफ्तो शनीद में तेरा पाक रूह हमारी मदद करे और इस जगह पर खुदावंद तेरी हजूरी और तेरी मामूरी को मांग लेते हैं खुदावंद, ताकि जो कुछ हम बोलें वो तेरी पाक मर्ज़ी के मुताबिक हो। मसीह यीशु के नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू वेरी मच भाई साकब। तो जी नाजरीन, खूबसूरत आपने दुआ सुनी है। हम ईमान रखते हैं कि अब कलाम की भी जब खिदमत आपके दरमियान की जाएगी, आप यकीनन बरकत पाएंगे। तो आप जब दुआ से किसी चीज़ का आगाज़ करते हैं, उस चीज़ में, उस काम में खुदा हमें फ़तह से बढ़कर गलबा देता है। तो जी नाजरीन, स्टूडियो में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं खुदावंद की खादमा सिस्टर साइमा काशिफ। सिस्टर जी, जो कुछ खुदा का रूहुल कुद्स इस वक्त आपको उभारता है, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे नाजरीन के सामने शेयर करें। शुक्रिया पास साहब, आपकी भी शुक्रगुजार हैं और सिस्टर महविश की, पास्टर इमरान की, जिन्होंने हमें ये मौका दिया कि हम एक बार फिर से आपके साथ इस खिदमत में शामिल हो सकें। थैंक यू। आप सबकी शुक्रगुजार हैं। और मेरा नाम साइमा काशिफ है और मैं पास्टर सैमुअल के साथ हम खिदमत कर रहे हैं, मैं और मेरा ख़ानदान। और मेरी खिदमत जो है वो मैं बहनों की खिदमत कर रही हूँ। चर्च में बहनों को लीड करते हैं, उनको सिखाते हैं, उनको समझाते हैं कि हमने अपने घर को किस तरह चलाना है। बहुत सी बहनें घर के कामों में लगी रहती हैं और हम खुदा को टाइम नहीं दे पाती हैं। तो इसमें हम उनको बताते हैं कि हमने अपने घर को भी चलाना है और अपने खुदा को भी टाइम देना है। जब हम खुदा को टाइम नहीं देंगे तो हम अपने बच्चों को कैसे सिखाएंगे। ये मेरी खिदमत है। और इसके अलावा जो है, मैं एक छोटा सा बिज़नेस करती हूँ घर में,
سلائی کا کام کر رہی ہوں جس میں میں کچھ بچیوں کو سکھاتی بھی ہوں، فری ٹریننگ کرواتی ہوں، اور اس کے ساتھ میں اپنا بزنس کر رہی ہوں اور میں بچیوں کو سکھاتی ہوں، اور صرف سلائی ہی نہیں سکھاتی بچیوں کو. جب بچیاں میرے پاس آتی ہیں تو پاس اب میں ان کو بائبل اسٹڈی کرواتی ہوں، ہم مل کے پریئر کرتے ہیں. اور صرف میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو سلائی سکھانا، اس کے ساتھ ساتھ میرا مقصد یہ ہے کہ وہ خداوند کی طرف بھی آئیں تاکہ وہ بھی خدمت کریں اور خداوند کو اول درجہ دیں. یہ کام کاج تو دنیا کے چلتے ہی رہتے ہیں، لیکن جو ہمارا مین مقصد ہے وہ ہے خدمت کرنا. تو میری جو اس وقت بہنیں دیکھ رہی ہیں، مجھے سن رہی ہیں، میں ان کے لیے بھی ایک میسج ہے ان کو دینا چاہتی ہوں کہ آپ کام کاج تو ہمارے چلتے ہی رہتے ہیں، تو کام تو یہ ہیں کہ جو کبھی ختم نہیں ہوتے ہیں. تو ان کاموں میں سے ہمیں جو ہے اول درجہ جو ہے وہ خدا کو دیں آپ، اور خداوند کو اول درجہ دیں. جب آپ خدا کو پہلا درجہ دیں گے تو آپ کے لیے خدا ہر مشکل کو آسان کرے گا، آپ کے ہر رکے ہوئے کام کو جو ہے خدا بحال کرے گا اور خدا آپ کی مدد کرے گا. میری درخواست ہے آپ سے کہ زیادہ سے زیادہ خداوند کے حضور جھکیں، اپنے خاندانوں کو لے کر، اپنے بچوں کو لے کر. شکریہ. تھینک یو ویری مچ سسٹر جی. تو جی ناظرین، بڑی خوبصورت گواہی آپ نے سنی ہے. بہن خدا کی خدمت کے ساتھ ساتھ گھر کا بھی کام کاج کرتی ہے اور اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ بھی کرتی، اس طرح کے مختلف بہنوں کو سلائی کا کام سکھاتی ہیں. اور مین جو مقصد سسٹر جی نے بتایا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ وہ خدا کے نزدیک ہوں. تو اسی طرح اگر آپ اپنے گھر میں کام کرتے ہیں یا کسی جگہ پر کام کرتے ہیں، اس کے ساتھ اپنے شوہر کی سپورٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کی سپورٹ دعا کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں اور مختلف ایکٹیویٹیز کے ذریعے بھی اپنے ہسبینڈ کی سپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ خداوند کی خدمت میں ضرور حصہ لیں تو خدا آپ کو برکت دے گا. تو سسٹر جی، ہماری دعا ہے خداوند آپ کے کام کو اور برومند کرے، آپ کو، آپ کے شوہر کو، آپ کی فیملی کو اور زیادہ ترقی بخشے. تو جی ناظرین، یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے ایک خوبصورت گیت جس کے بول ہیں بندیا توبہ کر یسو آون والا ہے. اس گیت کو پیارے بھائی حماد بیلی نے گایا ہے. میں ایمان رکھتا ہوں جب اس خوبصورت گیت کو آپ سنیں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے.
تو جی ناظرین، آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے جس کے بول تھے بندیا توبہ کر یسو آمن والا ہے۔ حقیقت میں جو اس دنیا میں رہ کر اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا، بائبل بتاتی ہے اس کا حصہ آگ اور گندک کی جھیل میں ہوگا، اور کلام میں یہ بھی لکھا ہے جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو ان کا اقرار کر کے ان کو ترک کر دیتا ہے، اس کو چھوڑ دیتا ہے، اس پر خدا کی رحمت، خدا کی برکت نازل ہوتی ہے۔ ضروری ہے کہ اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ تو کلام کہتا ہے زمین پر جب ایک شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، آسمان پر لاکھوں ہزاروں فرشتے خوشی مناتے ہیں۔ ضروری ہے اگر آپ گناہ کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، اور آسمان کی بادشاہی آپ کا انتظار کر رہی ہے، آپ آسمان کی بادشاہی کے وارث ٹھہر سکتے ہیں۔ تو جی ناظرین، اسٹوڈیو میں اس وقت ہمارے درمیان خدا کے خادم بھائی سلیمان سیموئل گل صاحب موجود ہیں، اور پیشے کے لحاظ سے انجینئر بھی ہیں، اور جرمن میں بھی بہت زیادہ انہوں نے کام کیا۔ آج ملک پاکستان میں ہمارے درمیان اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ میں چاہوں گا بھائی سلیمان، جو بھی تھاٹ اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں، زندگی کا کوئی ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتے ہیں، یا نوجوانوں کو کوئی ایسی موٹیویشن دینا چاہتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں ضرور آپ شیئر کریں۔ سب سے پہلے میں آپ کا شکر گزار ہوں پاسٹر صاحب، اس کے بعد گریس فار آل کی ساری ٹیم کا، اس کے بعد پھر فضل ٹیلی ویژن کی ساری ٹیم کا کہ آپ نے مجھے یہاں پہ بلایا۔ تو ناظرین، میں اپنی زندگی کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا۔ تو میں انجینئر ہوں، اور میں ابھی جرمنی میں جو ہے ایم فل کر رہا ہوں کمپیوٹر سائنس کے اندر۔ تو سب سے پہلی بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا، میری زندگی میں جو ہے میرے جو ماں باپ ہیں، پیرنٹس جو ہیں، انہوں نے جو ہے کلام کا بیج میرا بچپن سے ہی بویا، اور اس کی وجہ سے جو ہے آج میں جدھر ہوں ادھر ہوں۔ خدا کا فضل بھی ہے، لیکن ان کا رول بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو پہلی بات تو سارے پیرنٹس کے لیے یہ ہے کہ بچوں کے دلوں میں خدا کے کلام کا بیج جو ہے وہ بویا جائے، ان کو سنڈے اسکول بھیجیں، آپ ان کو چرچ لے کر جائیں۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اگر آپ شروع سے ان کو عادت ڈالیں گے تو بڑے ہو کر بھی وہ اس عادت سے دور نہیں ہوں گے۔ دوسری بات میں یہ شیئر کرنا چاہوں گا اپنی زندگی کی، کہ میں شروع سے لے کر ابھی تک بھی جو ہے میں پڑھائی بھی ہے، اور اپنا جو بھی جاب جو ہے سائٹ پہ پارٹ ٹائم جاب بھی ہے، لیکن خدا کی خدمت بھی ساتھ میں کر رہا ہوں۔ جیسے جب میں او اے لیول کر رہا تھا تو اس ٹائم پہ میں ایک چرچ میں کوائر لیڈر تھا، اور میں کوائر کو لیڈ کرتا تھا۔ کوائر پریکٹس ہوتی تھی ایک دن، پھر ہم چرچ میں جب جاتے تھے تو چرچ سنڈے والے دن جو ہے ایک گھنٹہ پہلے جا کے تو ساری تیاریاں کرنی ہوتی تھی، ساؤنڈ سسٹم لگانا ہوتا تھا، سارا کچھ کرنا ہوتا تھا۔ تو وہ میری پڑھائی کے ساتھ چل رہا تھا۔ اس کے بعد جب میں انجینئرنگ کر تھا، اس ٹائم پہ بھی میں اس چرچ میں کوائر لیڈر تھا، اور یوتھ میں بھی میں نے پارٹیسپیٹ کیا۔ اس کے بعد جب خدا مجھے جرمنی لے گیا تو ادھر بھی 2 سال میں نے جو ہے وہ سنڈے اسکول میں خدمت کی ہے، جرمن جو بچے ہیں ان کے ساتھ۔ تو اس کے بعد اب جو ہے میں پاکستان آنے سے پہلے جو ہے میں چرچ کی آرگنائزیشن میں تھا، انتظامیہ میں تھا، تو سارا کچھ سیٹ اپ کرنا میرے ذمہ داری تھی۔ تو جب میں ادھر ہوں، ادھر بھی میری جو ہیں اور ایکٹیویٹیز ہیں، جیسا کہ میں اپنا ایم فل کے تھیسس کے اوپر کام کر رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں جو ہے بچوں کو ایوننگ میں پڑھاتا بھی ہوں، ٹیوشن بھی پڑھاتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں اپنا آئٹس بھی کر رہا ہوں، آئٹس کا کورس بھی کر رہا ہوں۔ تو میں نوجوانوں کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ لائف میں جو ہے بیلنس رکھنا ضروری ہے۔ خدا اور دنیاوی تعلیم کو بھی، اور جو بھی آپ کا شوق ہے، پیشہ ہے، اس کو ساتھ ساتھ چلانا ضروری ہوتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کوئی بھی چیز نہیں کرتے، اگر آپ خدا کو چھوڑ دیتے ہیں تو آپ دنیا داری میں پڑ جائیں گے، اور اگر آپ اپنے پیشے کو چھوڑ دیتے ہیں تو پھر جو آپ کی پراسپیرٹی ہے، جو آپ کے مالی طور پہ آپ کو وہ سرفرازی نہیں ملے گی جو آپ کے محنت کرنے پہ، آپ کے پیشے، جو آپ کا شوق ہے یا جو پیشہ ہے وہ اپنانے پہ آپ کو ملے گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ جو ہے خدا کے کلام کو جو ہے وہ اپنے زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جب آپ باہر کے ملک جاتے ہیں، جب آپ پاکستان میں باہر نکلتے ہیں تو بہت سے سوالات لوگ اٹھاتے ہیں، بہت سے چیلنجز لوگ کرتے ہیں خدا کے کلام کو۔ وہ کہتے ہیں کہ خدا کا کلام بدل گیا ہے یا کچھ ہو ایسا ہے۔ تو آپ کی جتنی خدا کے کلام کی اسٹڈی ہوگی تو اتنا ہی آپ ان کو اچھے طریقے سے جواب دے سکتے ہیں۔ جیسا کہ پہلا پطرس اس کے 3 باب میں لکھا ہے کہ جب بھی کوئی جو آپ کی امید ہے اس کے بارے میں آپ سے پوچھے تو آپ ان کو جواب دینے کے لیے ہر وقت مستعد رہیں۔ تو مستعد آپ تبھی ہوں گے جب آپ کی خدا کے کلام کے اوپر اسٹڈی ہوگی، جب آپ اس کو پڑھیں گے
تو خدا کے کلام کو پڑھنا، اس کو سیکھنا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو میں اینڈ میں سب کو یہی میسج دینا چاہوں گا کہ چرچ کے ساتھ آپ نے کنیکٹ کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنا دوسرے بھی کام کرنے ہیں، لیکن خدا کے کلام کو بھی آپ نے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. جی تو تھینک یو ویری مچ بھائی سلیمان. تو جی ناظرین، بڑی اچھی گواہی، خوبصورت گواہی خدا کے خادم نے آپ کے سامنے پیش کی ہے کہ وہ جرمن میں بھی رہ کر، یہ نہیں کہ اس نے خدا کی خدمت چھوڑ دی، وہاں پر بھی رہ کر ساتھ اپنا کام بھی کرتے رہے ہیں اور اس کے بعد خدا کی خدمت بھی کرتے رہے ہیں. اور انہوں نے بتایا جب میں ملک پاکستان میں واپس آیا ہوں اور میں خدا کی خدمت ساتھ ساتھ اس کو میں نے کنٹینیو رکھا ہے. اور بڑی اچھی ایک بات انہوں نے کی ہے کہ فرسٹ آف آل جب انہوں نے بتایا کہ کلام کا بیج میرے والدین کی طرف سے میری زندگی میں بویا گیا. اس وقت جتنے والدین ہمیں واچ کر رہے ہیں تو میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کی زندگی میں کلام کا بیج بوئیں تاکہ وہ آپ کے بچوں کی زندگی میں پھلدار ثابت ہو اور آپ اپنے بچوں سے دکھ نہیں اٹھائیں گے بلکہ آپ کے بچے آپ کے لیے سہارا بنیں گے، آپ کے لیے امن اور سلامتی کا گوارا بنیں گے تب جب کلام کا بیج آپ اپنے بچوں کی زندگی میں بوئیں گے. تو میری دعا ہے بھائی سلیمان خداوند ملک پاکستان میں بھی اپنے جلال کے لیے آپ کو استعمال کرے. جب آپ جرمن جاتے ہیں پھر خداوند وہاں پر بھی اپنی خدمت کے لیے، اپنے جلال کے لیے آپ کو استعمال کرتا رہے. تو جی ناظرین، اسی طرح اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کے خادم بھائی ثاقب انیل صاحب جن کا تعلق شانتی نگر سے آج ہمارے درمیان موجود ہے. تو بھائی ثاقب، میں چاہوں گا کہ آپ کے دل میں بھی جو روح القدس بات ڈالتا ہے، کوئی آپ تھاٹ شیئر کرنا چاہتے ہیں یا اپنی زندگی کی گواہی شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میں چاہتا ہوں ضرور آپ ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کریں. جی شکریہ پاس صاحب، خداوند آپ کو بڑی برکت دے. اور میں شکر گزار ہوں فضل ٹیلی ویژن کا، آپ کا، پاسٹر عمران فضل کا، کہ آپ سب نے اس لائق سمجھا کہ ہم آئیں اور اپنی گواہی کو شیئر کریں. گواہیاں تو زندگی کے اندر بہت ہیں پاس صاحب، لیکن جو ٹرننگ پوائنٹ آیا ہماری زندگی کے اندر، پوری فیملی کے اندر، وہ تھوڑا سا میں تھوڑے الفاظ میں بیان کرنا چاہتا ہوں. 2002 میں ہمارے خاندان کے اوپر ایک مصیبت تھوڑی سی بنی، اور جو کہ ہمارے لیے کافی بڑی مصیبت تھی، اور ہم بڑے پریشان تھے کہ اب کیا ہوگا. لیکن خدا کے خادم گھر پہ آتے تھے اور انہوں نے ہماری والدہ کو، جو کہ اب خادمہ بھی ہیں، خادمہ شہین، انہوں نے کہا کہ آپ ایمان رکھیں، خدا جو ہے وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس سے پہلے ہمیں کچھ بھی معلوم نہیں تھا. تو ہماری والدہ نے ایمان رکھا اور خدا نے، انہوں نے کہا کہ پاس صاحب نے کہا کہ آپ جائیں، کچھ بھی نہیں ہوگا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ خدا آپ کو بچائے نہ. تو ہماری والدہ نے ایمان رکھا اور خداوند نے اس مصیبت میں سے ہمیں نکالا، جس کی وجہ سے ہم خداوند کی طرف آئیں اور خدمت کے اندر ہمیں لانے والی ہماری والدہ ہیں. اور میں اس پلیٹ فارم سے اپنی والدہ کا شکر ادا کروں گا. اور امی جی شکریہ، آپ نے، اگر آپ نہ ہوتے، آپ ہمیں یہ تعلیم نہ دیتے تو شاید آج ہم خداوند کی طرف نہ ہوتے. تو خداوند آپ کو بڑی برکت دے، اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. اور تو ناظرین کو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں، جو لوگ خدمت کے اندر آئے ہوئے ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ لوگ آج بے دل ہو جاتے ہیں اور اپنی خدمت سے ہٹ جاتے ہیں، اس ٹریک سے اتر جاتے ہیں. تو خصوصاً نوجوان جو ہیں خدمت کے اندر آ رہے ہیں، میں ان کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ کبھی بے دل نہ ہو، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر تو مصیبت کے دن بے دل ہو جاتا تو تیری قوت بہت کم ہے. اور اگر قوت ہی ہمارے اندر نہ ہوگی تو ہم کام نہیں کر پائیں گے. ہم خدمت کا کام، کوئی بھی کام ہے دنیا کے اندر، اس کو کرنے کے لیے طاقت اور قوت چاہیے. اور پالوس رسول فرماتے ہیں کہ جو مجھے طاقت بخشتا اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ مسیحی جو ہیں وہ خداوند کے فضل سے سب کچھ کر سکتے ہیں. کوئی بھی چیز ان کے لیے کرنا ناممکن نہیں ہے، کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ ناممکن کو ممکن کرنے والا خدا ہے. تو جداؤن کے بارے میں پڑھ رہا تھا تو وہ بے دل ہو کر بیٹھ گیا تھا، اور وہ جب خدا کا فرشتہ، تو اس نے کہا کہ خداوند اگر خدا ہماری طرف ہوتا تو یہ مصیبتیں، یہ تکلیفیں کیوں. لیکن جب اس کو یہ بات سمجھ آئی، اس نے ہمت کی. تو ہم دیکھتے ہیں قضات کی کتاب کے اندر کہ خدا نے جداؤن کے وسیلہ سے اپنی قوم کو دشمن کے ہاتھوں سے چھڑایا. تو میں آج یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی بے دل نہیں ہونا، ہمت رکھیں اور اپنے کام کو جاری رکھیں.
खुदावंद ज़रूर फ़तह बख्शेगा। आमीन। गॉड ब्लेस यू। तो थैंक यू वेरी मच भाई साकब अनील, बड़ी खूबसूरत गवाही आपने हमारे नाजरीन के सामने शेयर की है। तो नाजरीन, हकीकत में जिस तरह भाई साकब अनील ने बताया है, इसका पूरा घराना खुदा की खिदमत में कोशां है। आज से कोई 17-18 साल पहले तकरीबन गालबन 2005 में इनकी वालदा मुहतरमा ने मुझे वहाँ पर शांति नगर में बुलाया था। एक बहुत बड़ी कन्वेंशन थी, मैंने वहाँ पर मुनादी की थी सैटरडे के दिन। तो उस वक़्त भी ये घराना बहुत सरगर्म था। तो मैं ईमान रखता हूँ कि खुदावंद अपने जलाल के लिए इन्हें इस्तेमाल कर रहा है। तो मेरी दुआ है खुदावंद साकब भाई आपको, आपकी पूरी फैमिली को और ज़्यादा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। तो जी नाजरीन, और ख़ूबसूरत बातें हम खुदा के कलाम में से, खुदा के खादिम से सुनेंगे, मज़ीद हम आगे बढ़ेंगे। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। ब्रेक पर जाने से पहले खूबसूरत गवाहियाँ, थॉट खुदा के लोगों ने आप तक शेयर की। मैं ईमान रखता हूँ कि आप हमारे साथ हैं और बरकत पा रहे हैं। तो नाजरीन, यहाँ पर सुनेंगे एक खूबसूरत गीत जिसके बोल हैं, हजूरी ओ दिए ममूरी ओ दिए। इस गीत को गाया है खुदा के बंदा भाई फराज नैयर ने। मैं ईमान रखता हूँ कि जब आप इस गीत को सुनेंगे यकीनन आप बरकत पाएंगे।
तो जी नाजरीन, खूबसूरत गीत आपने सुना है, हजूरी ओदिए मामूरी ओदिए। हकीकत में जिन लोगों पर, ख़ानदानों पर, ज़िंदगियों पर और कलीसियाओं पर खुदावंद की हजूरी ठहरती है, वो कलीसियाएँ तरक्की करती हैं। खुदा अपने जलाल के लिए उन ज़िंदगियों को, उन ख़ानदानों को, उन कलीसियाओं को इस्तेमाल करता है। तो यहाँ पर भी खुदा की हजूरी हमारे दरमियान मौजूद है, क्योंकि खुदा का कलाम सच्चा है और बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जहाँ 2 या 3 मिलकर मेरे नाम से जमा होते हैं, मैं वहाँ मौजूद हूँ। खुदावंद हमारे दरमियान मौजूद है। तो जी नाजरीन, खूबसूरत अब कलाम सुनेंगे। हमारे दरमियान खुदा के खादिम पास्टर सैमुअल गिल साहब है। तो पादरी साहब, बेशुमार नाजरीन हमें वॉच कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कलाम की पुरफजल बातें, कलाम की खिदमत आप हमारे नाजरीन के सामने शेयर करें। सबसे पहले पास्टर ज़बलून साहब, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में मदऊ किया, और इसके साथ मैं सारी फ़ज़ल इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ, जिनके वसीला से खुदा का कलाम पूरी दुनिया में फैल रहा है। तो नाजरीन, आप जो फ़ज़ल टीवी के सामने खुदा के कलाम को और ख़ूबसूरत गवाहियाँ सुन रहे हैं, मैं आप सब की खिदमत में खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम और बाबरकत नाम में सलाम पेश करता हूँ, और मेरी दुआ है कि खुदावंद में हमेशा आपकी सलामती रहे। और इससे पहले कि मैं खुदा का कलाम आपसे शेयर करूं, मैं बताना चाहूँगा कि आप ये चंद मिनट जो खुदा के कलाम को आप सुन रहे हैं, फ़ज़ल टीवी के सामने आप बैठे हुए हैं, आप उठिएगा नहीं, क्योंकि आज का कलाम आपकी ज़िंदगी के अंदर एक नया काम करने वाला है। जब खुदा ने कलाम किया और कायनात मार से वजूद में आना शुरू हो गई, इसी तरह मेरे सीसो, जब आज का कलाम आप सुनेंगे तो आपकी ज़िंदगी के अंदर खुदावंद नई तख्लीक के काम करना शुरू कर देगा। तो अगर आपके हाथों में बाइबल्स हैं, बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस स्मार्टफोन्स के अंदर है, तो आप वहाँ से भी आप खुदा के कलाम को आप देख सकते हैं। सो आए मेरे साथ खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे खुदा का कलाम यूहन्ना रसूल की मार्फत जो लिखा गया, यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 5वां बाब, उसकी पहली आयत से लेकर हम 9वीं आयत तक हम तलावत करेंगे। सो आए मेरे अज़ीज़ों, खुदाम के कलाम मुकद्दस में से देखेंगे। इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भी भेड़ दरवाज़ा के पास एक हौज़ है, जो इब्रानी में बैत हस्ता कहलाता है, और उसके 5 बरामदे हैं। इनमें से बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पसमुर्दा लोग पानी के हिलने के मुंतज़िर होकर पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदावंद का फरिश्ता हौज़ पर आकर उतरकर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। वहाँ एक शख्स था जो 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा, और ये जानकर कि वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है, उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उससे जवाब दिया, ऐ खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज़ में उतार दे, बल्कि मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। यीशु ने उससे कहा, उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। सो मेरे सीसो, यहाँ पर हम इस आयत, इस चैप्टर के इब्तिदा में हम देख रहे हैं कि यीशु मसीह ईद मनाने के लिए यरूशलेम को जाते हैं। और जब हम चारों अनाजील का मुताला करते हैं तो वहाँ पर यहूदियों की जो भी ईद होती थी, और एक साल में यहूदी तकरीबन 8 ईदें मनाते थे। और अगर हम बाइबल मुकद्दस को देखें, चारों अनाजील को देखें, तो खुदावंद यीशु तकरीबन हर ईद पर यरूशलेम में होते थे। और खुदावंद यीशु मसीह उसी खिदमत के दौरान जब वो यरूशलेम में आते, बहुत सारे लोग उनके पास दुखी आते, मरीज़ आते, बहुत सारे ऐसे लोग जो मायूस होते थे। जो भी खुदावंद को मिलता, जो भी कोई अपनी दरख्वास्त लेकर आता, वो मेरे अजीज़ों बहाल हो जाता था।
यहाँ पर हम देख रहे हैं कि खुदा यीशु यरूशलेम में आए हुए हैं और ये गालबन ईद फसा थी। ईद फसा के मौका पर वो यरूशलेम में है और जब यीशु मसीह यरूशलेम में आते हैं लोगों की बड़ी ख्वाहिश होती थी कि खुदा यीशु मसीह की ज़ियारत की जाए, उनको देखा जाए और लोग इंतज़ार कर रहे, लोग मुंतज़िर होते थे। और इस वक्त भी जब वो ईद की इबादत करके हैकल के अंदर वो सीधे भेड़ दरवाज़ा के पास एक बैत हसदा जगह है, ये एक इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है। बैत का मतलब घर और हस्ता का मतलब रहमत या फजल का घर। और इस मकाम पर पानी का एक हौस है और पास्टर साहब पानी के इस हौस में फरिश्ता एक ही बार आकर पानी हिलाता था। और जैसा मैंने आपके सामने इस पैसेज में पढ़ा है, जब फरिश्ता आकर पानी हिलाता था तो जो कोई पहले उतरता वो शिफा पा जाता। अब यहाँ पर जो असूल है वो ये असूल है कि जो पहले आए पहले पाए। जो पहले उतरता सिर्फ वही शिफा पाता। यहाँ पर मेरे असीसों हम एक और बात देखते हैं, जब फरिश्ता पानी को आकर हिलाता तो फिर जो मरीज जाता उसकी ज़िंदगी के अंदर एक नया काम होता, उसकी ज़िंदगी बदल जाती थी, उसकी कोई भी बीमारी होती तो वो शिफा पा जाता। आज हमने देखना है अपने टैलेंट्स को कि अगर खुदावंद ने हमें जो तोड़े दिए हैं, जो टैलेंट्स दिए हैं, अगर हम उनको इस्तेमाल करते हैं, उनको हिलाते हैं, तो फिर हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा नए नए काम करना शुरू कर देता है। जैसा हमने गवाहियों में भी देखा कि जो ही खुदा के खादम ने खुदा की खिदमत करनी शुरू की, पास्टर साकिब ने, तो फिर खुदा ने इसकी खिदमत को फलदार करना शुरू कर दिया। फिर हमने सुलेमान के वसीला से एक गवाही सुनी कि जब उसने अपने टैलेंट को इस्तेमाल किया तो खुदा ने उससे तालीम में सरफराजी अता की। जब पानी हिलता, जब हम अपने आप को हिलाएंगे, जब हम अपने टैलेंट्स को इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, इनको चमकाना शुरू कर देंगे, तो खुदा हमारी ज़िंदगी के अंदर सरफराजी और कामयाबी लाना शुरू कर देता है। यहाँ पर एक ख़ास बात जो हम देख रहे हैं कि जो पहले आता, खुदा यीशु मसीह इस मकाम पर जाते हैं। अब जब खुदावंद इस मकाम पर जाते हैं तो वो देखते हैं बहुत सारे बीमार, बहुत सारे मायूस, बहुत सारे लंगड़े अंधे पड़े हुए हैं। खुदावंद उनमें से गुजरते हुए सबसे लास्ट में चले जाते हैं और सबसे लास्ट में एक ऐसा पैरालाइज शख्स है, एक ऐसा मफलूज शख्स है जो 38 साल से, मेरे अजीजों इसकी 38 साल उम्र नहीं है पास्टर साहब, इसकी बीमारी को 38 साल हो चुके थे, ये 38 साल से बीमार है। अब जब खुदावंद यीशु मसीह इसके पास जाते हैं तो खुदावंद पहले ही सवाल क्या करते हैं, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? नाज़रीन, आज आपसे भी, क्योंकि खुदावंद के बारे में लिखा है जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा हों मैं उनके दरमियान में मौजूद हूं। जब खुदावंद हमारे पास मौजूद हैं तो हमेशा एक खुशखबरी, एक गुड न्यूज़ हमारे लिए लेकर आते हैं। जब खुदावंद इस 38 साल के पैरालाइज शख्स के पास जाते हैं तो एक नई खुशखबरी इसके पास लेकर आते हैं। और सवाल क्या होता है, क्वेश्चन क्या होता है, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? इस बीमार ने, इस मफलूज शख्स ने कोई अपनी बीमारी नहीं बताई, इसने एक नया आंसर दिया है। उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ऐ खुदावंद मेरे पास कोई आदमी नहीं। मेरे असीसो, इंतहाई यह मायूसी की हालत अपनी बताता है कि खुदावंद मेरा कोई नहीं है। वहाँ बैत हस्दा के मकाम पर जितने मरीज पड़े हुए हैं, किसी के पास 2 हैं, किसी के पास 3 हैं, ताकि जो ही फरिश्ता आए पानी हिलाए वो जल्दी से पानी में अपने मरीज को उतार दें। लेकिन ये शख्स, इसका कोई रिश्तेदार नहीं, इसका कोई मदद करने वाला नहीं, इसको कोई हेल्प आउट करने वाला नहीं, इसका कोई नहीं जो इसको हाउस पर ले जाए। मेरे सीसो, जब ये कहता कि खुदावंद मेरा कोई नहीं, तो खुदावंद कहते हैं अगर तेरा कोई नहीं तो मैं तेरे पास इसीलिए आया हूं ताकि मैं तेरी आकर मदद करूं।
آج میرے عزیزو دنیا کے اندر ڈسپلن یا اصول اور ہیں، جیسا ہم نے پہلے دیکھا، ایون بیت ہستہ کے اندر بھی یہ اصول ہے کہ جو پہلے اترتا ہے وہ پہلے شفا پاتا ہے۔ لیکن یاد رکھو میرے عزیزو، آج انکرج ہونا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں تنہا ہوں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں میرے کوئی مدد کرنے والا نہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے اوپر کوئی کورنگ کرنے والا نہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا کوئی نہیں، تو میرے عزیزو یاد رکھو ایک ہستی وہ ہے، وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ وہ ایسے بے سہارا لوگوں کی آ کر مدد کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح جب اس شخص کی اس حالت کو دیکھتے ہیں، اس کنڈیشن کو دیکھتے ہیں، اس پوزیشن کو دیکھتے ہیں، تو پھر میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح اگلا ہی سوال کیا کرتے ہیں؟ آگے جو ہے وہ کہتے ہیں، آگے 8ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند یسوع نے اس سے کہا اٹھ اور چل پھر۔ میرے عزیزو اگر آج خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ایک نئی بات آپ سے کر رہے ہیں، ایک خوشخبری کی بات کر رہے ہیں، شفا کی بات کر رہے ہیں، تسلی کی بات کر رہے ہیں، تو میرے عزیزو اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، کیونکہ خداوند یسوع نے اپنے کلام مقدس میں فرمایا ہے کہ دیکھ تیری صورت میری ہتھیلی پر کھودی ہوئی ہے۔ تو خداوند جب بھی اپنے ہاتھ کو دیکھتے ہیں تو آپ کی صورت خداوند کو نظر آ جاتی ہے۔ خداوند کبھی کسی کو اگنور نہیں کرتے، خداوند کبھی کسی کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ جس کا کوئی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی سہارا نہیں ہے، یاد رکھو میرے عزیزو ایک ہستی ہے، وہ خداوند یسوع مسیح ہیں۔ اور آج آپ سے بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں، جیسے اس مریض سے، اس مفلوج شخص سے کہا کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ 8ویں آیت میں کہہ رہے ہیں، خداوند یسوع نے اس سے کہا اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر۔ جو ہی یہ مکاشفاتی، یہ معجزانہ لفظ اس مریض کے کانوں تک پہنچتے ہیں، میرے عزیزو خدا کی الہی شفا اس کے جسم کے اندر انٹر ہو جاتی ہے۔ اور لکھا ہے بائبل مقدس میں، لکھا ہے وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا اور اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا۔ آمین۔ میرے عزیزو آج پوری دنیا کے لیے اور ہمارے لیے بھی خداوند یسوع مسیح آئے اسی لیے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا۔ پھر ہم ایک اور مثال دیکھتے ہیں، ایک شخص کی جب 100 بھیڑیں ہیں اور 99 اس کے پاس ہیں، جو کھو گئی ہے وہ اس کے پیچھے جاتے ہیں۔ آج خداوند اگر آج ہم دنیا میں کھو گئے ہیں، اگر ہم دنیا کی دلدل کے اندر پھنس گئے ہیں، تو پھر میرے عزیزو ایک فکر کرنے والا ہے، ایک آپ کی پرواہ کرنے والا ہے، ایک آپ کی کیئر کرنے والا ہے، اور وہ الفا اومیگا یسوع مسیح ہے، جس نے کہا دیکھ میں اول اور آخر ہوں، میں ابتدا اور انتہا ہوں، اور دیکھ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ آمین۔ یہ ہستی خداوند یسوع مسیح یہ کبھی اپنے لوگوں کو نہیں چھوڑتے، یہ کبھی اپنے لوگوں سے دستبردار نہیں ہوتے۔ اس کے منصوبے ہمیشہ ہمارے لیے سلامتی کے منصوبے ہیں، اس کے منصوبے ہمیشہ ہمارے لیے بھلائی کے منصوبے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ شخص جب تندرست ہو کر پھر اگلے لمحہ کہاں جاتا ہے؟ یہ ہیکل کے اندر جاتا ہے۔ آمین۔ یہ خداوند کی پاک حضوری میں جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے کہ تو ٹھیک کیسے ہو گیا؟ تو 38 سال سے، اور تیرے بارے میں تو ہم سب نے سوچا تھا کہ بس اب اس کو ایک ہی چیز اس بیماری سے جدا کر سکتی ہے اور وہ موت، لیکن میرے عزیزو اس کا سامنا اس کے ساتھ ہو گیا جس نے کہا موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ خداوند کے پاس کنجیاں ہیں، خداوند کے پاس سب کچھ ہے۔ آئے میرے عزیزو اس خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیں، اس خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ کے طور پر اپنی زندگی کے اندر لیں۔ اگر چاہتے ہیں کہ خداوند میری شخصی زندگی کے اندر ایک نئی تبدیلی آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند میرے خاندان کے اندر تبدیلی لے کر آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند میرے بزنس میں نئی تبدیلی لے کر آئے، تو آئیں میرے عزیزو اس خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی کے اندر لیں، ہر روز اس کے آگے جھکیں۔ وہ میرے عزیزو آپ کے لیے
भलाई के मंसूबे रखता है। वो आपके लिए, अगरचे दुनिया कुछ भी कहे आपको, दुनिया शायद ये कहे कि नहीं बस अब तेरा एंड हो चुका, अब तेरे पास कोई उम्मीद नहीं, लेकिन एक उम्मीद वाला है, वो खुदा यीशु मसीह है। आए मेरे अजीज़ों, आप उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा मिला। जब पूछा जाता है सवाल कि तू शिफा कैसे पा गया, कहता है मुझे नहीं पता मैं कैसे शिफा पाऊंगा, लेकिन एक हस्ती है और वो खुदावंद यीशु मसीह है। और जब खुदावंद भी उसको मिलते हैं तो वो तारीफ़ करता है, वो तमजीद करता है, वो खुदावंद का शुक्रिया अदा करता है। और खुदावंद एक ज़रूर उसको नसीहत करते हैं कि अगली दफ़ा गुनाह ना करना। सो मेरे अज़ीज़ों, हमने गुनाह को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाना, बल्कि यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी के अंदर लेना है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बहुत बरकत दे और आपकी सलामती हो। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाज़रीन, खूबसूरत आपने कलाम सुना है। तो पानी का जिक्र खुदा के खादिम कर रहे थे, तो हकीकत में ज़िंदगी का जो पानी है खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी है। जो कोई उसके पास आता है वो अबदी ज़िंदगी का वारिस बन जाता है। जिस तरह पादरी साहब ने कहा बैत हस्ता का जिक्र किया, आज का बैत हस्ता मैं समझता हूँ कलीसिया है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह सातों चिरागदानों में फिरता है, यानी कलीसिया में ईमानदारों के दरमियान रहता है। अगर आप कलीसिया में जाएंगे तो यकीनन आप बरकत और शिफा पाएंगे। खुदावंद यीशु हर जगह पर मौजूद हैं, जहाँ भी आप उसको पुकारेंगे वो वहाँ ही आपकी सुनेगा। लेकिन ज़रूरी है कि खुदा ने ज़मीन पर अपनी कलीसिया को जन्म दिया है। आप लाहौर शहर के अंदर हैं, आउट ऑफ कंट्री के अंदर हैं, मुख्तलिफ एरिया में हैं, देहातों में हैं, जहाँ कहीं भी हैं, आपके करीब कोई चर्च है, आप वहाँ पर जाएं, पासबान से मिलें, ताकि वो आपके साथ गुफ्तगू करे, कलाम की बातें शेयर करें। जिस तरह आज पादरी साहब ने कलाम की खिदमत आपके दरमियान की है, तो यकीनन ज़िंदगी का पानी खुदावंद यीशु मसीह आपको ज़रूर देगा, आप ज़रूर बरकत पाएंगे। तो नाजरीन, आपके अच्छे फीडबैक के लिए भी लास्ट पे शुक्रिया अदा करते हैं। आप अपनी गवाहियाँ हर रोज़ हमें भेजते हैं। अब इस वक्त भी हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं। जितने लोग बीमार हैं, ज़रूरतमंद हैं, कर्ज़ों की लानतों के अंदर फंसे हुए हैं, किसी मुश्किलात के चुंगल में फंसे हुए हैं, तो आइए हमारे साथ मिलकर खुदावंद की हजूरी में अपने सरों को झुकाएं, हम आपके लिए दुआ करेंगे। खुदावंद प्यारे आसमानी बाप, कादर मुतली खुदा, हम यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में तेरे फजल के तख्त के सामने आते हैं। तू खुदावंद है और दूर नज़दीक का खुदावंद है। शाफी बनकर तू इस दुनिया के अंदर आया है। हम सारे खुदा मिलकर ए खुदावंद इन तमाम बीमारों को, तेरे प्यारों को तेरी हसूरी में याद करते हैं। ए खुदाए कदूस, अगर किसी को किसी किस्म की बीमारी लाहक है, तू हल मुश्किलात है, तू दूर नज़दीक का खुदावंद है, तू सारे पोशीदा बीमारियों को, राजों को जानने वाला है। अगर है खुदावंद किसी की बॉडी में रसौलियाँ हैं, हेपाटाइटिस ए बी सी है, शुगर का प्रॉब्लम है, कैंसर का प्रॉब्लम है, कोई भी बीमारी है, दर्दें हैं, स्टमक प्रॉब्लम है, कंधों का दर्द है, टखनों का दर्द है, तू सारी बीमारियों पर कादर है। हम यीशु मसीह के नाम से हुक्म देते हैं खुदावंद, जहाँ से लोग हमें वॉच कर रहे हैं, किसी शहर से हैं, किसी देहात से हैं, मुल्क पाकिस्तान के किसी तूलो अर्ज से हमें वॉच कर रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर भी हमें जो देख रहे हैं, उन तमाम तेरे प्यारों को खुदावंद तेरी हसूरी में याद करते हैं। हर तरह की बीमारियां, हर तरह की मुश्किलातें, कर्जे की लानतें खुदा के बेटे यस्सु नासरी के नाम से जाती रहें। ए खुदावंद अपने प्यारों को छू। हम ईमान रखते हैं कि तूने ज़रूर ए खुदावंद अपने लोगों को छुआ है, मौज से की हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इसी तरह खुदावंद दुआ करते अपने प्यारे भाई पास्टर इमरान फजल के लिए, अपनी प्यारी बहन सिस्टर महविश इमरान के लिए। खुदावंद उनकी ज़िंदगियों पर, उनकी खिदमात पर, उनके ख़ानदानों पर यस्सु के नाम से तेरी बरकत को चाहते हैं। और ज़्यादा अपने जलाल के लिए उन्हें इस्तेमाल कर। इसी तरह अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए भी दुआ करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को, वज़ीर आला को, सदर को, अदलिया को, पाक फ़ौज को, तमाम इंटेलिजेंस इदारों को, सब को तेरी हसूरी में याद करते हैं। खुदावंद हर एक पर तेरा हाथ चाहते हैं, ताकि मुल्क पाकिस्तान हर तरह से बरकत पाए, माला माल हो और यस्सु नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। ऐ खुदावंद ये दुआ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में, आमीन।
تو جی ناظرین، ہم نے آپ کے لیے دعا کی. ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یقیناً خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے آپ کو چھوا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے جہاں 2 یا 3 مل کر میرے نام سے جمع ہوں گے میں وہاں موجود ہوں. یسوع مسیح دور نزدیک کا خداوند ہے. جہاں کوئی ایمان کے ساتھ اسے پکارتا ہے، خداوند یسوع مسیح اسے چھوتا ہے اور شفا بخش دیتا ہے. ہم ایمان رکھتے ہیں کہ آپ ضرور گواہی دیں گے. خداوند اپنے جلال کے لیے اور زیادہ آپ کو استعمال کرے گا. تو جی ناظرین، یہاں پر وقت ختم ہوا چاہتا ہے. لیں گے آپ سے اجازت، پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے گیسٹوں کے ساتھ. تو پادری صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے آج کلام کی خدمت ہمارے ناظرین کے ساتھ کی. اسی طرح بھائی ثاقب نیل، آپ کا بھی تھینک یو کرتا ہوں کہ آپ نے بھی شانتی نگر سے یہاں پر ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے. ہماری دعا ہے کہ اور زیادہ خداوند اپنے جلال کے لیے آپ کو استعمال کرے. اس طرح سسٹر آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بھائی سلیمان، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. تو جی ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا. پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے مہمانوں کے ساتھ. گاڈ بلیس یو آل. پاکستان زندہ باد.